बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हम शुरू करेंगे जी कानून शहादत आर्डर का आर्टिकल 17 में है कि वो जो हमारा इस्लामी कानून शहादत आर्डर है उसका जो प्रीएम्बल है वो है दी कॉम्पिटेंसी एंड नंबर ऑफ़ द विटनेसेस। तो उसमें ये बताया गया है कि कोई नंबर तो नहीं इतने हैं, लेकिन कॉम्पिटेंसी के मतलब कहा गया कि वो उसकी वो क्वालिफ़िकेशन होंगी कि वो क्वालिफ़िकेशन जो तयन करती है कि वेदर ही इज़ ए कॉम्पिटेंट टू डिपोज और नॉट। इससे पहले भी कानून शहादत में टेस्टिफाई, उसमें भी ये है द मैन हु पोजेस द क्वालिफ़िकेशन लेड डाउन बाई होली कुरान एंड सुन्ना। और इसी में भी ये है कि उसकी कॉम्पिटेंसी वही असेस होगी, उसका तयन इसी से होगा, उसकी क्वालिफ़िकेशन यही होगी जो कुरान और सुन्नत ने बताई है। और नंबर जो है ना वो तयन भी वही होंगे जो कुरान में है। नंबर 2 इसमें ये है कि जब कोई ऐसा फिस्कल मैटर्स हो जिसकी ऑब्लिगेशंस इन फ्यूचर पूरी करनी हो, तो वहाँ वो कहते हैं जी 2 मर्द हूँ और 2 नहीं हूँ तो 1 मर्द हो और फिर 2 औरतें हों। ये होगी ताकि वो एक अगर भूल जाए तो दूसरे उसको याद करा जाए। ये मैं सिर्फ अभी इस टेक्स्ट के वर्बैटम मीनिंग में बता रहा हूँ, इसमें मैं कुछ अपनी तरफ से भी बाद में बात करता हूँ। और तीसरी उसमें ये बात है बी जो है वो है जी कि इन ऑल अदर मैटर्स द कोर्ट मे एक्सेप्ट और एक्ट ऑन द टेस्टिमनी ऑफ वन मैन और वन वुमन और सच अदर एविडेंस एज द सर्कमस्टांस द केस मे वारंट। अब तीसरी बात जो है बड़ी अजीब है कि अगर वो उस तरह का कोई गवाह नहीं है जो कुरान और सुन्नत के स्टैंडर्ड पे पूरा उतरता हो या 2 औरतें जो ना मिले, तो फिर वो फरमाते हैं कि अगर एक भी औरत हो, लेकिन अदर मैटर फिजिकल में नहीं है। मैं इसको पढ़ने के बाद मैं थोड़ा सा पुराना भी जो एविडेंस एक्ट है उसकी मैं 2-3 लाइनें पढ़ूंगा। वो है कि नो पर्टिकुलर नंबर ऑफ विटनेसेस शैल इन एनी केस बी रिक्वायर्ड फॉर द प्रूफ ऑफ एनी फैक्ट। इट्स क्रिस्टल क्लियर। वो पुराने वाला कह रहा है कि इसमें कोई नंबर ऑफ विटनेस नहीं चाहिए किसी भी फैक्ट को प्रूव करने के लिए। हमने आर्टिकल 17 में वो 2-3 चीज़ें नई डाली हैं कि एक तो उनकी कॉम्पिटेंस के मतलब उनकी क्वालिफ़िकेशन क्या है। क्वालिफ़िकेशन ये है जो कुरान और सुन्नत ने जो उसकी क्वालिफ़िकेशन ले डाउन की है उसके मुताबिक होना चाहिए। दूसरी, जब कोई फिजिकल पॉलिसी के तहत हो, जब कोई जिसमें लेन देन का मसला हो, वो को लिखे कोई, तो ये भी है कि लिख लिया करो, कि बेहतर है कि लिख लिया करो और उसमें 2 गवाह डाल लिया करो, 2 मर्द, और 2 मर्द ना मिले तो 1 मर्द, अगर 1 हो तो फिर 2 औरतें साथ डाल दो। तो ये है इसमें रैशनल। इसमें ये क्या है जो जो जो, जो लॉ में लिखा है कि अगर एक औरत भूल जाए तो दूसरी उसको याद करा दे। अब इसमें मैं इससे ज़्यादा कमेंट नहीं करूँगा। इसमें मैं 2-3 फ़िक्रे कहूँगा कि ये बहुत बेहतर होता। It would have been very better because the number of the witnesses and the qualification of the witnesses as laid down in Holy Quran and Sunnah, it must have been mentioned in Article 17. Now it is left to the court कि अब कोर्ट जो समझेगी कि उसमें कि जो समझ ले। तो मेरे ख्याल में हम्बल व्यू में नो बॉडी इज अबव लॉ। हर आदमी जो है वो ताबे लॉ होना चाहिए। कोई भाई कोई वकील हो, कोई जज हो, कोई बात भी हो, लॉ से अबव नहीं है कोई। तो उसकी डिटर्मिनेशन जब कुरान और सुन्नत करेगा तो उसके कुरान और सुन्नत के ऊपर तो कोई बंदा नहीं बैठ सकता। व्हेन वी आर लिविंग इन इस्लामिक कंट्री, इफ़ यू डू बिलीव इन होली कुरान एंड सुन्ना, तो उससे बेहतर नहीं जो कुरान और सुन्नत में क्वालिफिकेशन है वो लेट डाउन कर दे। मतलब मैं अपने नाकस अकल के तहत मैं ये कह सकता हूँ कुरान में जो क्वालिफिकेशन एक है कि ही मस्ट नॉट बी ए पर्सन हु हैज कमिटेड गुनाह किया हो जी, किसी ने कोई बड़ा गुनाह किया हो, तो अगर वो हो और उसने रिपेंटेंस ना की हुई हो तो वो गवाही नहीं दे सकता। वो बिल्कुल परफेक्ट
جھوٹا نہ ہو, اس نے پروپینسٹی آف ٹیلنگ اے لائی ڈیولپ نہ کر لی ہو, ہر بات بات پہ جھوٹا ہو, اس نے کوئی بڑا جرم نہ کیا ہو جس کو گناہ کبیرہ کہتے ہیں وہ نہ کیا ہو, اور اس کا لین دین لوگوں میں آنیسٹی جو اس کی ہے وہ بڑی ابو بورڈ ہو, وہ دیانتدار ہو, اس نے کبھی امانت میں خیانت نہ کی ہو, وہ سچا ہو, صادق اور امین ہو, یہ اس کی کوالیفیکیشن ہے. تو یہ لکھ دیتے ادھر ہی. اور اب اس کو عدالت کی ڈسکریشن پہ چھوڑ دینا, تو آئی ول لینٹ اے سینٹینس فرام اے بک کہ ہیو ٹو لیو such fundamental matters to the discretion of the trial court may create confusion and may prove counterproductive so far as the ultimate object of doing complete justice is concerned. So no, if we have to our house, the man who is sitting going to administer the law, to leave him exclusively, determine whatever you like, it shall be a gospel truth. تو میرے خیال میں یہ لا کے ساتھ بھی اور گواہ کی کوالیفیکیشن کے ساتھ بھی جو قرآن و سنت میں بیان کی ہے, یہ تھوڑا سا وہ مذاق کے مترادف لگتا ہے. اٹ وانٹ سم کلیریفیکیشنس. یہ تو ہوگی ایک بات. دوسری بات اب میں شروع کروں گا کہ نمبر اور جو کتنے گواہ چاہیے, 2 چاہیے, 4 چاہیے, 5 چاہیے, پرانے میں تو کو کوئی نہیں ہے. اس میں صرف ایک بات ہے کہ جو بھی کوئی بندہ گواہی دینے آ رہا ہے, جو فٹنس آ رہا ہے پیش ہونے لگا ہے, اس کی ہم کوانٹیٹی نہیں دیکھیں گے, اس کی ہم کوالٹی دیکھیں گے. کوالٹی میٹرس ناٹ دا کوانٹیٹی. اگر 1000 جھوٹا اکٹھا ہو جائے تو کیا ہم اس 1000 کی بات مانیں گے؟ اور ایک سچا ہو تو وہ 1000 سے بھی بہتر ہوگا. تو زیادہ ہم نے اس کی کوالٹی پہ جانا ہے کہ وہ جو کہہ رہا ہے اس کی کوالٹی کیسی ہے, اس کی قدر کیسی ہے, وہ کس قسم کی گواہی دے رہا ہے, وہ سچی ہے اور کریڈیبل ہے اور قابل اعتماد ہے. تو پھر ہم, کیونکہ لا کی منشا یہی ہے کہ ہم نمبر نہیں دیکھیں گے, ہم کوالٹی. تیسری بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی بندہ کوئی گواہی دینے آتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان حالات واقعات میں جو وقوع ہوا ہے یا جس کے مطلب وہ گواہی دے رہا ہے, کیا اس نے کو اپنی آنکھوں سے کوئی دیکھا ہے کہ نہیں. فرض کرو بھائی, یہ میں کرمنل کیس کی بات کر رہا ہوں کہ ایک بندہ کہتا ہے جی میرے سامنے یہ وقوع ہوا ہے. اب جب وہ بیان دے گا تو ہم اس کے پریویس کریکٹر کو بھی دیکھیں گے, اور جو کچھ وہ کہہ رہا ہے وہ ہیومن کنڈکٹ اور بیہیویئر کے تناظر میں بھی دیکھیں گے کہ کیا کوئی آرڈنری مین آف پروڈنس بھی اسی طرح تصور کرے گا جیسا وہ ہے, اور جو وہ واقعہ بیان کر رہا ہے کیا اس کا وجود میں آنا یا وجود میں نہ آنا, کیا وہ اغلب ہے کہ نہیں ہے, کیا اس کو مین آف پروڈنٹ ول کنسیو دیٹ اٹ مے happen in the given circumstances as this man is saying. وہ اس کو سپوز کرے گا جس طرح کہ مین آف کریکٹر اور مین آف پروڈنٹ. اب ان حالات میں جب پھر بھی ہم نے دیکھنا ہوا ہے کہ اس کے جو وہ کہہ رہا ہے وہ کتنا کریڈیبل ہے, وہ کتنا عام ہے, کیا وہ قابل اعتبار ہے کہ نہیں ہے, کیا وہ ٹینجیبل ہے, کیا وہ اس کو اس کی ایویڈنس پہ ابو بورڈ. There is no doubt whatsoever in the mind of man who is now accepting that it shall be a gospel truth now. وہ اتنا اس کو جانچے گا, اپریز کرے گا, اس کو ایویلیویٹ کرے گا کہ جب کہے گا کہ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے اس کی. اب جو کرابوریشن بھی ہم کہتے ہیں, کرابوریشن از اے رول آف پروڈنس ہے, رول آف لا بھی نہیں ہے, کہ جب کسی کے ذہن میں ڈاؤٹ آ جائے کہ اب پھر بھی کسی کو سزا دینے کے لیے اسی کی تصدیقی شہادت چاہیے, تو دین کورٹ ول گو. ادروائز کسی بندے کی شہادت اگر اتنی کریڈیبل ہو تو ایک بندے کی بھی شہادت کافی ہوتی ہے. Then it's advisable that at least 2 witnesses should attest those documents, because you cannot compel the woman to come in a court of law, that in any case, at any cost, the woman must be the witness of that transaction. یہ نہیں کہ عورتیں ہمیشہ ہی بھول جاتی ہیں, مرد بھی بھول جاتے ہیں. اب اٹیسٹنگ وٹنس کس کو کہتے ہیں؟ وہ ڈاکومنٹ کو کورٹ میں نہیں مانا جائے گا. گواہی کو ہمیشہ تولا جاتا ہے, اس کو دیکھا جاتا ہے, اس کو وے کیا جاتا ہے, اس کو گنا نہیں جاتا.
paramount consideration is the credibility of a witness, the veracity of a witness.